अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल लॉलीडो क्लॉक। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है एरा ऑफ परवेज मुशर्रफ। 5 फरवरी 2023 को यानी कुछ 3 दिन पहले परवेज मुशर्रफ इंतकाल कर चुके हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इनके एरा पे एक वीडियो बनाई जाए और इनके टाइम पीरियड को डिटेल से डिस्कस किया जाए, क्योंकि इनके दौर में काफ़ी बड़े बड़े इवेंट्स हो चुके हैं, जैसे कि 9/11 का वाक़या, लाल मस्जिद का वाक़या और बेनज़ीर का असैसिनेशन। ये सारे इवेंट्स मिल के इनके एरा को बहुत ही इम्पोर्टेंट टाइम पीरियड बना देते हैं पाकिस्तान की हिस्ट्री का। परवेज मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को इंडिया के कैपिटल न्यू दिल्ली में पैदा हुए, लेकिन जब 14 अगस्त 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हो गया तो वे अपने पेरेंट्स के साथ माइग्रेट करके पाकिस्तान आ गए। इन्होंने 1961 में पाक आर्मी ज्वाइन की और 1998 में नवाज शरीफ ने इन्हें एज अ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट कर लिया, लेकिन नवाज शरीफ और जनरल परवेज मुशर्रफ के दरमियान कारगिल वॉर को लेके इख्तलाफात हो गए। परवेज मुशर्रफ कहते हैं कि हम कारगिल वॉर जीत जाते अगर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ पाकिस्तान फोर्सेस वापस ना बुलवा लेते, लेकिन खुद प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ का कहना है कि उस वक्त मुल्क की इकोनॉमी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी कि इस वॉर को अफोर्ड कर पाती, तो लिहाजा बात तो दोनों की ही ठीक थी, लेकिन फिर भी इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात हो गए और वजीर आजम यानी प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने जनरल परवेज मुशर्रफ को हटाने का मंसूबा बना लिया, लेकिन वो इस पे कामयाब हो नहीं सके, क्योंकि परवेज मुशर्रफ पहले ही इसको इनकाउंटर करने के लिए तैयार बैठे थे। जब नवाज शरीफ परवेज मुशर्रफ को हटा रहे थे तो उस वक्त तो परवेज मुशर्रफ श्रीलंका में थे, लेकिन उनकी फोर्सेस हरकत में आ गई थी और उन्होंने नवाज शरीफ के इस डिसीजन को अंडू कर दिया। जब परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान वापस आ रहे थे और कराची एयरपोर्ट पे इन्हें लैंड करना था, तो नवाज शरीफ ने जहाज लैंड करवाने से मना कर दिया था, लेकिन फोर्सेस ने एयरपोर्ट को अपने कंट्रोल में ले लिया और जहाज को लैंड करवा दिया। 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ कूप ले आए और नवाज शरीफ पे प्लेन हाईजैकिंग का केस बना के और भी बहुत सारे केसेस बना के इन्हें वजीर आजम की कुर्सी से हटा दिया और खुद पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव बन गए। वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के मुताबिक ये प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते थे, लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ ने सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस से मुलाकातें शुरू कर दी जो इन्हें सपोर्ट करते थे और अपनी मर्जी के डिसीजंस करवाने लग गए। सुप्रीम कोर्ट ने इस वादे पे मुल्क को कंट्रोल करने की इजाज़त दे दी इन्हें कि 2001 में जनरल इलेक्शन करवाएंगे। जनरल परवेज मुशर्रफ मिलिट्री और कुछ सिविलियंस के लोगों को मिला के एक नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनाते हैं जो पाकिस्तान के मामलात को देखती है। जनरल परवेज मुशर्रफ यूनियन काउंसिल और तहसील जैसे निज़ामात मुतारिफ करवाते हैं, जिसकी वजह से फ़ायदा ये होता है कि पावर आम लोगों तक भी एक्सपेंड हो जाती है। इसके लिए इलेक्शंस करवाए जाते हैं जो 2001 से लेकर 2002 तक चलते हैं और इन इलेक्शंस में खवातीन को भी हिस्सा लेने का मौका दिया जाता है। जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में हमें मॉडरेट पाकिस्तान देखने का मौका मिलता है, जहां पे एक्सट्रीमिज्म ज़्यादा नहीं होती और लोगों में टॉलरेंस पावर होती है। 2001 में जनरल परवेज मुशर्रफ आगरा विजिट करते हैं और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी से कश्मीर इशू से रिलेटेड मुलाकात भी करते हैं। परवेज मुशर्रफ कश्मीर इशू हर मौके पे उठाते हैं और इंडिया के साथ भरपूर ताउन करने की कोशिश भी करते हैं। 2001 में ऐसा इवेंट होता है जो पाकिस्तान को वॉर ऑन टेरर के नाम पे शदीद नुकसान पहुंचाता है और कभी ना खत्म होने वाली जंग में डाल देता है। 11 सितंबर 2001 में कुछ प्लेन हाईजैकर्स यूएसए की सिटी न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन डीसी में अटैक कर देते हैं और इन अटैक्स का इल्जाम अल कायदा कबूल कर लेती है, जो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है।
USA القاعدہ کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان کی طرف دیکھتی ہے اور جنرل پرویز مشرف اس موقع پہ بھرپور کوآپریٹ کرتے ہیں USA کے ساتھ القاعدہ کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے۔ چونکہ القاعدہ افغانستان میں موجود ہوتی ہے اور افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری ہے تو USA کو پاکستان کے بیسز کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ جنرل پرویز مشرف اپنی بیسز بھی دیتے ہیں اور پاکستان کا لینڈ روٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں نیٹو فورسز کو جو افغانستان میں القاعدہ کو انکاؤنٹر کر رہی ہوتی ہیں۔ لیکن ان سب میں پاکستان کا شدید نقصان ہوتا ہے اور یہ ایونٹ پاکستان کو کبھی نہ ختم ہونے والی وار آن ٹیرر میں پھنسا دیتا ہے۔ 2002 میں جنرل پرویز مشرف لیگل فریم ورک آرڈر بناتے ہیں جس کے تحت پریزیڈنٹ کی پاورز کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ 2002 میں الیکشنز ہوتے ہیں لیکن تھوڑے مختلف انداز میں۔ ان الیکشنز میں ان لوگوں پہ پابندی لگائی جاتی ہے کہ وہ لوگ اس الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے جن کے پاس گریجویشن کی ڈگری نہیں ہے، اور وہ لوگ بھی حصہ نہیں لے سکتے جن کے اوپر کیسز چل رہے ہیں جیسے کہ نواز شریف۔ پیپلز پارٹی اس الیکشن میں حصہ نہیں لیتی کیونکہ بے نظیر لندن میں سیلف ایگزائل پہ ہوتی ہیں، اور نواز شریف اس الیکشن میں حصہ نہیں لیتے کیونکہ ان کے اوپر کیسز ہوتے ہیں۔ تو اس الیکشن میں مسلم لیگ کاف یعنی جنرل پرویز مشرف کی اپنی پارٹی ون کر جاتی ہے اور یہ اپنی حکومت بنا لیتے ہیں۔ یہ وہ پہلے الیکشن ہے جس میں پاکستان کی ایتھنک مائنورٹیز کو بھی حصہ لینے کا موقع ملا اور ووٹ ڈالنے کا موقع ملا۔ 2006 میں کوہلو میں ایک ملٹری آپریشن کے دوران جنرل پرویز مشرف نواب اکبر شہباز خان بگٹی کو مروا دیتے ہیں۔ نواب اکبر بگٹی بلوچستان کے گورنر ہوتے ہیں لیکن یہ بلوچستان میں ریبلز گروپ کھڑے کر رہے ہوتے ہیں اور بلوچستان انسرجنسی کو بڑھاوا دے رہے ہوتے ہیں۔ اور ان کو اپنے آپ کو دیے بلوچستان لبریشن آرمی پاکستان سے الگ ہونے کی سوچ رہے ہیں۔ ہر روز گیس پائپ لائن کو راکٹ مار کو اڑا دیتے ہیں، ہر روز الیکٹرک پائپ مار کے اڑا دیا، بجلی ختم ہو گئی، روزانہ ریلوے لائن اڑا دی، گریڈ اڑا دیا۔ ایک دن میں سوئی پلانٹ جو ہمارا بہت بڑا پلانٹ ہے اس کے اوپر 450 راکٹ فائر کر دیے سوئی پلانٹ پہ، اس کا ستیاناش کر رہے تھے، اس کی ریپیئر ہوتی رہی۔ 2007 میں 3 ایسے ایونٹس ہوتے ہیں جو جنرل پرویز مشرف کے ڈاؤن فال کا باعث بنتے ہیں۔ پہلا ایونٹ ہوتا ہے لال مسجد آپریشن۔ جنرل پرویز مشرف اسلام آباد کی ایک مسجد میں اسلامک ملیٹنٹ کے خلاف ایک آپریشن کنڈکٹ کرواتے ہیں جس میں 100 لوگ مارے جاتے ہیں، اور یہ ایونٹ لال مسجد اٹیک کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں۔ ان حملے کی وجہ سے یا اس آپریشن کی وجہ سے جنرل پرویز مشرف پہ بہت کرٹیسائز کیا جاتا رہا، کیونکہ اس آپریشن میں فورسز مسجد میں داخل ہو جاتی ہے اور بنا کچھ دیکھے ہر ایک پہ فائر کھول دیتی ہے، تو اس میں بچے بھی مارے جاتے ہیں اور شاید وہ لوگ بھی مارے جاتے ہیں جو بے گناہ ہوں گے۔ تو یہ ایک ایونٹ ہے جو پرویز مشرف کے ڈاؤن فال کا کاز بنا۔ پھر 2007 میں ہی بے نظیر بھٹو کو اسیسینیٹ کر دیا جاتا ہے اور ان کے قاتلوں میں ایک نام جنرل پرویز مشرف کا بھی لیا جاتا رہا۔ 2007 میں جنرل پرویز مشرف ملک میں اسٹیٹ آف ایمرجنسی نافذ کر دیتے ہیں اور 2007 میں ہی جنرل پرویز مشرف پاکستان کے فارمر چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ سارے ایونٹس جنرل پرویز مشرف کے ڈاؤن فال کی وجہ بنتے ہیں۔ 2007 میں جنرل الیکشنز ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں آصف علی زرداری حکومت میں آ جاتے ہیں اور جنرل پرویز مشرف ایگزائل میں کبھی لندن تو کبھی دبئی چلے جاتے ہیں۔ 2010 میں جنرل پرویز مشرف اپنی پارٹی آل پاکستان مسلم لیگ بناتے ہیں اور 2013 کے الیکشن میں حصہ لینے کے لیے جنرل پرویز مشرف واپس پاکستان آتے ہیں، لیکن انہیں ناکامی ہوتی ہے۔ پاور اب ان کے ہاتھوں سے جا چکی ہوتی ہے۔ کچھ سالوں سے جنرل پرویز مشرف دبئی میں زیر علاج ہوتے ہیں، لیکن 5 فروری
2023 کو دبئی میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے اور یوں ان کی زندگی کا باب ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔